अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक इमाम साहब का ऐसा दिलचस्प वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप हैरान हो जाओगे और आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेहरबानी करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देख सकें। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे दोस्तों एक बार अफ्रीका के एक गांव में एक इमाम साहब को मुकर्रर किया गया। इमाम साहब एक बेहतरीन हाफिज होने के साथ साथ कुरान पाक की तिलावत भी बड़े शानदार तरीके से करते थे। वक्त के पाबंद और तकवे वाले थे, इसलिए गांव के लोगों को इमाम साहब बहुत पसंद आए और पूरे गांव वाले उनकी खूब इज्जत करने लगे। दोस्तों इसी वजह से गांव का हर आदमी उस इमाम साहब की दावत कराना अपने लिए इज्जत समझने लगा और बढ़ चढ़कर गांव वाले इमाम साहब की इज्जत व अफजाई करने की कोशिश करने लगे। इसी वजह से गांव में इमाम साहब के खाने की बारी लग गई। दोस्तों उसके बाद कुछ दिनों के बाद रमज़ान का महीना शुरू हो गया और गांव के ही एक आदमी ने बड़े शौक से इमाम साहब की अपने घर में दावत करवाई। दस्तरखान को तरह तरह के पकवानों से सजाया गया। इमाम साहब खाने से फारिग होने के बाद खुश दिली से घर वालों को दुआएं देते हुए वहां से रुखसत हो गए। दोस्तों इमाम साहब जब खाना खाने के बाद वहां से चले गए तो उसके बाद उस शख्स की बीवी उस दस्तरखान को समेटने के लिए आई तो उसे याद आया कि उसने दस्तरखान के पास कुछ पैसे रखे थे जो वह भूल गई थी। उसने जल्दी से अपने उन पैसों को ढूंढा तो वो पैसे वहां पर नहीं मिले। उसने इधर उधर ढूंढा मगर उसको वो पैसे कहीं भी नहीं मिले। उसके बाद जब उसका शौहर नमाज पढ़कर वापस घर आया तो उसकी बीवी ने सारा माजरा उसको सुनाया। शौहर ने भी उन पैसों के ताल्लुक से लाइल्मी का इजहार किया, यानी कि शौहर ने भी यही कहा कि उसको मालूम नहीं है कि वो पैसे कहाँ हैं। थोड़ी देर गौर व फिक्र करने के बाद उन्होंने सोचा कि आज इमाम साहब के अलावा हमारे घर में कोई भी नहीं आया और इस घर में हमारे सिवाय एक दूध पीती बच्ची है, इसलिए हो ना हो उन पैसों को ज़रूर इमाम साहब ने ही उठाए हैं और वो ही उन पैसों को चुरा कर ले गए हैं। ये सोचकर उस शख्स को इमाम साहब पर बड़ा गुस्सा आया और वो अपनी बीवी से कहने लगा कि हमने तो इमाम साहब को इस मुबारक और बाबरकत महीने में इतनी अच्छी दावत दी मगर उस इमाम ने हमें बदले में ये सिला दिया। मगर इन लोगों ने शर्म के मारे इमाम साहब को पैसे के बारे में पूछना मुनासिब नहीं समझा, मगर वो उस दिन के बाद से उस इमाम साहब से कतराने लगा। दोस्तों इस घटना को पूरा 1 साल बीत गया। फिर रमज़ान के महीने में उसी घर में इमाम साहब की दावत की बारी आ गई। शौहर ने बीते रमज़ान के वाक़ये को सामने रखते हुए बीवी से मशवरा किया कि हम इस बार इमाम साहब की दावत नहीं कराएंगे। मगर उसकी बीवी अच्छी थी, वो अपने शौहर से बोली कि हो सकता है इमाम साहब की उस दिन कोई परेशानी या मजबूरी रही होगी, इसलिए उन्होंने वो पैसे उठा लिए हों। हमें उनको माफ़ कर देना चाहिए और इस बार भी उनकी दावत करानी चाहिए। दोस्तों शौहर ने अपनी बीवी की बात मान ली और इमाम साहब को इस बार फिर से दावत दी गई। शाम के वक्त इमाम साहब आ गए और जब इन्होंने खाना खा लिया तो फिर उस शख्स ने इमाम साहब से कहा कि क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि पिछले रमज़ान से मैं आपसे कतरा रहा हूँ? तो इमाम साहब ने कहा कि मुझे मालूम है। उसके बाद उस शख्स ने इमाम साहब से कहा कि इमाम साहब मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ, आप उसका जवाब सही सही दे दीजिए। तो इमाम साहब ने कहा कि पूछिए। तो उस शख्स ने कहा कि पिछली बार मेरी बीवी दस्तरखान के पास कुछ पैसे रख कर भूल गई थी, मगर उसके बाद जब उसने अपने पैसे ढूंढे तो वहाँ पर नहीं मिले और आपके सिवाय हमारे घर पर कोई भी नहीं आया था, इसलिए हमें लगता है कि वो पैसे आपने ही उठा लिए। क्या आपने ही उठाए थे वो पैसे? तो ये सुनकर इमाम साहब ने फौरन जवाब दिया कि जी हाँ, वो पैसे मैंने ही उठाए थे। ये सुनकर उस शख्स के होश उड़ गए। इमाम साहब ने उसको बताया कि उस रोज़ मैंने दस्तरखान के करीब में कुछ नोटों को बिखरते हुए देखा था। खिड़की भी खुली थी और पंखा भी चल रहा था। मुझे लगा कि कहीं ये पैसा बाहर ना उड़ जाए, इसलिए मैंने उन नोटों को जमा करके उठा लिया। इतना कहकर वो इमाम साहब अपना सर झुकाकर रोने लगे। ये देखकर मियाँ बीवी दोनों परेशान हो गए और पूछने लगे कि इमाम साहब क्या बात हुई, आप रो क्यों रहे हो? तो इमाम साहब ने कहा कि मैं इस बात पर नहीं रो रहा हूँ कि आप लोगों ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया है, आप लोगों ने मुझे बेइज्जत किया है, बल्कि मैं इस बात की वजह से रो रहा हूँ कि आज उस बात को पूरा 1 साल बीत चुका है
اور اس 1 سال میں تمہارے گھر میں کسی نے بھی قرآن پاک کو نہیں چھوا ہے۔ اگر کوئی ایک بار بھی صرف قرآن پاک کو کھول بھی لیتا تو تمہیں تمہارے وہ پیسے مل جاتے۔ اتنا سنتے ہی وہ شخص دوڑتا ہوا گھر میں رکھی قرآن پاک کے پاس گیا اور جلدی سے اس نے کھول کر دیکھا تو قرآن پاک میں وہ سارے کے سارے پیسے موجود تھے۔ یہ دیکھ کر وہ شخص بہت شرمندہ ہوا اور قرآن پاک کو چومنے لگا اور امام صاحب سے معافی مانگنے لگا، اور اس نے امام صاحب سے کہا کہ اب سے وہ روز قرآن پاک کی تلاوت کرے گا۔ دوستو، ایک اور دلچسپ واقعہ آپ کو سنانے جا رہا ہوں، اس واقعے کو ضرور سنیے گا۔ دوستو، ایک عورت ہے، وہ بیان کرتی ہے کہ اس کا شوہر اس کو چھوڑ کر بغیر بتائے کہیں چلا گیا اور پھر میں اس کی راہ تکتی رہی مگر وہ واپس نہیں آیا۔ جب میرا شوہر مجھے چھوڑ کر گیا تو میری گود میں ایک چھوٹی سی بچی تھی۔ جب مجھے میرے شوہر کی واپسی کا یقین نہ رہا تو میں اپنے بوڑھے باپ کے ساتھ رہنے لگی۔ میرا باپ بھی اس طرح بوڑھا ہو چکا تھا کہ اب وہ مزدوری کرنے اور پیسے کمانے جیسا نہیں تھا۔ ہمارے حالات آئے دن بگڑتے جا رہے تھے اور نوبت پھانکوں تک آ پہنچی تھی۔ ایک دن میری بچی کو شدید بخار آ گیا اور پھر گھر میں بھی کھانے کو کچھ نہیں تھا۔ دوائی کے لیے پیسے تو دور کی بات تھی۔ میں سخت پریشانی کی حالت میں بیٹھی رو رہی تھی۔ ہماری مدد کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ اچانک میرے دل و دماغ پر اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد چھا گیا کہ کون ہے جو سنتا ہے جب وہ اس کو آواز دیتا ہے اور اس کی مصیبت کو دور کرتا ہے، جو کہ سورہ نمل کی آیت ہے۔ اللہ کی اس آیت نے میرے اندر اللہ رب العزت کی ذات پر ایسا بھروسہ اور توکل پیدا کر دیا کہ میں اٹھی اور اپنی بیٹی کے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹی رکھی، اس کے بعد وضو کیا اور 2 رکعت نماز کی نیت باندھ کر نفل نماز ادا کی اور دوبارہ نماز کی نیت باندھ کر اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گئی۔ بچے کی تکلیف کی وجہ سے نماز بھی مختصر سی پڑھی مگر دل میں اللہ کی ذات پر عجیب سا توکل اور بھروسہ جاگ اٹھا تھا۔ میں اسی عمل کو بار بار دہرا ہی رہی تھی، 2 رکعت پڑھتی اور دعا کرتی اور بچی کی پٹی چینج کرتی۔ میں نے اس عمل کو 4-5 بار دہرایا ہوگا کہ ہمارے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں اور میرے والد صاحب دونوں پریشان تھے کہ رات کے اس پہر دروازے پر کون ہو سکتا ہے۔ والد صاحب نے پوچھا کہ کون ہو تو باہر سے آواز آئی کہ میں ڈاکٹر ہوں۔ انہوں نے دروازہ کھولا تو ڈاکٹر نے اندر آتے ہی پوچھا مریض کہاں ہے۔ ہم نے بچی کی طرف اشارہ کیا۔ ڈاکٹر نے بڑی تسلی سے میری بچی کو چیک کیا، پھر کاغذ کی چیٹ پر کچھ لکھا اور مجھے تھماتے ہوئے بولا لائیے میری فیس میں چلتا ہوں اور یہ دوائی لا کر بچی کو دیجیے۔ میں نے ڈاکٹر سے کہا کہ ہمارے پاس تو فیس نہیں ہے۔ ڈاکٹر کو غصہ آ گیا اور غصے میں ڈاکٹر بولا کہ اگر فیس نہیں تھی تو اس وقت مجھے فون کر کے کیوں بلایا، مفت میں تھوڑی ہی چیک اپ ہوتا ہے۔ اس پر ہمیں حیرانگی ہوئی کہ ڈاکٹر کو فون کس نے کیا۔ البتہ میں نے ہمت کر کے ڈاکٹر کو بتایا کہ ہم نے تو فون نہیں کیا، بلکہ ہمارے پاس تو فون بھی نہیں ہے، ہمارے گھر میں تو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، ہم یہ دوائی کیسے لا سکتے ہیں۔ اس پر ڈاکٹر تھوڑا نارمل ہوا اور پوچھنے لگا کیا یہ سید صاحب کا گھر نہیں ہے؟ تو اس عورت نے بتایا کہ جی نہیں، ان کا گھر اگلے گلی کے نکڑ پر ہے۔ تو وہ ڈاکٹر صاحب خاموشی سے چلا گیا۔ میں واپس اپنی بچی کے پاس بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ دوبارہ دروازے پر دستک ہوئی۔ وہی ڈاکٹر دوبارہ ہمارے گھر پر آیا اور اس نے کہا کہ میں اس وقت تک نہیں جاؤں گا جس وقت تک آپ لوگوں کی پوری کہانی معلوم نہ کر لوں۔ میں نے سارا ماجرا اس کو سنایا۔ اس نے ہمیں تسلی دی اور خود جا کر مارکیٹ سے دوائیاں خرید لایا اور ساتھ میں ہمارے کھانے پینے کے لیے بھی کافی کچھ لے کر آیا۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے میری بچی کو دوائی پلائی اور جاتے وقت یہ کہہ کر گیا کہ اب آپ کو کسی قسم کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر مہینے آپ کو ضرورت کا سامان پہنچا دیا کروں گا۔ تو دوستو، یہ ہے اللہ پر بھروسہ اور توکل کا صلہ۔ جب انسان اللہ کی طرف پورے یقین کے ساتھ رجوع کرتا ہے تو اللہ اس کی ضرور مدد فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔